वेलकम बैक नाज़रीन। सीनियर सियासतदान मोहम्मद अली दुरानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। दुरानी साहब, क्या समझते हैं, आपको कोई नया रोल दिया जा सकता है, कोई ऐसा रोल जिसमें आप मीडिएशन कराएं एस्टैब्लिशमेंट या इमरान खान साहब के दरमियान, या फिर जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन है उसकी हुकूमत के साथ कोई नए रोल एज्यूम कर रहे हैं? देखिए, अब जो सियासत है ना जैसा, इस वक्त जो सियासत है और इस वक्त जो मामलात की हैंडलिंग है उसमें बड़ी तब्दीलियां आ चुकी हैं। इस वक्त बाकायदा कोई नौकरी का नोटिफिकेशन निकलने के बाद उस काम को करना कोई रिक्वायरमेंट नहीं रही। आपने इलेक्शनों में देख लिया कि लोगों ने लोटे से लेके खीरे तक को जो है वोट डाल दिया और बगैर इंतखाबी निशान के जिसको जिताना था जिता दिया। उसी तरह अगर आज आपने रिकंसिलिएशन का कोई काम करना हो या मुल्क के अंदर टेम्परेचर्स को कम करने का कुछ काम करना हो तो उसमें बहुत आसानी है। आप उसको अपनी प्रोजेक्शन के लिए ना करें, आप मुल्क के मफाद के लिए करें। और आप जो जितनी तारीख का आपको इदराक है और जितनी सियासत की फहम है, अगर हमें, तो हम कोशिश करते हैं कि इसकी रोशनी में उन चीजों, आप बहुत है इस काम को आगे बढ़ाने के लिए कि आप वो मौक़िफ़ जो हम देते हैं वो चंद मिनटों में और चंद घंटों में जो है आवाम के बीच में पहुंच जाता है, एस्टैब्लिशमेंट तक भी पहुंच जाता है, सियासतदानों तक भी पहुंच जाता है। और जहां उसमें कोई रिकंसिलिएटरी और कोई पॉजिटिव चीज होती है उसके लिए जिस जगह पे उसकी एक्सेप्टेंस होती है वहां वो सीप डाउन कर जाता है। तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान के बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि पार्टीजन नहीं है, जो पार्टी नहीं बन गए, बल्कि बहुत से हमारे इंटेलेक्चुअल्स चंद ही रह गए हैं जिन्होंने कि ये फैसला किया कि वो किसी पार्टी के या किसी एक मफाद वालों के मुलाजिम नहीं बनेंगे, बल्कि वो एक नेशनल इंटरेस्ट के मौक़िफ़ को लेके आगे चलेंगे। ठीक। तो उन्होंने बहुत ही पॉजिटिव रोल प्ले किया। और मैं खुद सही। पिछले 2.5 साल से मुसलसल रिकंसिलिएशन की बात कर रहा हूँ, नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट की बात की है मैंने, और मुझे किसी ने रोका नहीं है। वजह इसकी यह है कि मैं किसी के एजेंडे पे तो बात नहीं कर रहा था, सही। मैं तो पाकिस्तान और पाकिस्तान के मफाद दुरानी के। साहब, 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से आपका क्या ख्याल है? पीटीआई ने बाकायदा वकला से जो है उसमें मुशावरत करने का सोच लिया। 27वीं आईनी तरमीम आ रही है, वो चाहते हैं कि जैसे 26वीं रुकी थी, उस 27वीं के खदो खाल जब हमारे सामने आए, कोई ऐसी भी चीज़ जो कि आइन या जमहूरियत के मनाफी हो उसको रोकने के लिए वकला से कंसल्ट किया जाए। डू यू थिंक 27वीं आईनी तरमीम आएगी? अगर आएगी तो उसमें क्या कुछ होगा? क्या ऐसा कुछ होगा जो कि एक्सपेक्ट किया जा रहा है, जो कि मार्केट में रूमर्स हैं कि किसी को सदर बना दिया जाएगा, कोई वजीर आजम बन जाएगा, एक और नया सेटअप देखने को मिलेगा? देखें, वो कहते हैं कि जब कोई बुराई अपने इंतहा तक पहुंच जाए तो फिर जो होता है अच्छा ही होता है। 26वीं आईनी तरमीम की बुराई जो थी वो अपनी इंतहा तक पहुंच गई, जो कि आपके आपके अदालती निजाम को खा गई, जो कि आपके पूरे के पूरे जमहूरी निजाम को इफेक्ट कर गई, और इस हुकूमत ने खुद की और जिन पार्टियों ने इसके साथ मिलके की वो जहां भी हो उन्होंने बहरहाल आइन के साथ कुछ अच्छा नहीं किया। ये तो एक हकीकत, और तारीख के अंदर उन्होंने अपना किरदार और अपना जो हैसियत है उसको डिफाइन कर दिया है कि उनके जरिए जो है मुल्क में जमहूरियत का कलातुमा और अदालती निजाम को मुंदहम करने में उन्होंने अपना रोल प्ले किया। अब आ जाए 27वीं आइन। मैं समझता हूं कि हमारे आइन के अंदर बहुत सी ऐसी जरूरतें हैं जिनको पूरा करना चाहिए। सबसे पहली यह है कि 18वीं जो तरमीम थी उसके अंदर जो एनएफसी अवार्ड का मामला है उसके ऊपर आपको शायद पता हो या ना हो, मैं वाहिद बंदा हूं पार्लियामेंट में उस वक्त जो मौजूद था जिसने 18वीं तरमीम, मैं इस पर डायलॉग कर सकता हूं, मैंने वहां खड़े होकर भी बात की थी कि 18वीं तरमीम में एनएफसी अवार्ड की तकसीम को नाजायज तरीके पे किया गया। उसके जो शेयर्स हैं उस पे भी बहुत से सवालात उठते हैं, और उसकी तकसीम का तरीकेकार जो है वो तो आमराना नहीं, दहशत गर्दाना है कि आप पूरे के पूरे सूबे को, 60% आबादी के सूबे को, पंजाब के सारे अख्तियारात जो है और सारे माली वसाइल जो है वो एक फर्द के हाथ में दे देती है विदाउट, मतलब एनएफसी अवार्ड की स्पिरिट के खिलाफ है कि जिस फार्मूले के तहत एनएफसी अवार्ड सूबों को दिया जा रहा है वो उसी सही। फार्मूले के तहत अदला को नहीं दिया जाता। वर्टिकल
اس کی ہاریزنٹل تقسیم کا کوئی نظام نہیں. اور میں نے اسمبلی میں کھڑے ہو کے شور مچایا، پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے، کہ بھئی یہ چیز ناجائز ہے، اس کو مینڈیٹری کیا جائے کہ جس فارمولے کے تحت صوبوں کو مل رہا ہے اسی فارمولے کے تو آپ تحت. 27ویں آئینی ترمیم کے ذریعے NFC ایوارڈ کی واپسی دیکھ رہے ہیں؟ نہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہ ایک NFC ایوارڈ کی تقسیم کو ری ایڈریس کرنا. دوسرا، بلدیاتی نظام کی جو دشمنی ہے، جمہوریت دشمنی یہ حکومتیں کرتی ہیں کہ پچھلے 50-60 سال سے کبھی بلدیاتی انتخابات نہیں ہوئے. میں سمجھتا ہوں کہ 27ویں ترمیم کے اندر صوبائی، قومی اور بلدیاتی انتخابات بیک وقت اور ایک ہی مدت کے لیے الیکشن کمیشن کے تحت کروانے کا جو ہے امینڈمنٹ کرنی چاہیے تاکہ ملک کو جمہوریت مل سکے. اب یہ وہ چیزیں ہیں جن کے بغیر اس وقت آئین تو ہے لیکن عوام اس میں نہیں ہے، صحیح. حکومت تو ہے لیکن عوام اس میں نہیں ہے. ان چیزوں کو لانا چاہیے. اب اگر اس کے علاوہ کوئی اور زیادتیاں لانا چاہتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ 26ویں آئین ترمیم کے بعد کوئی زیادتی تو بچی نہیں جس کو لائیں آپ. اور اگر کوئی ویسے ہی آپ نے کسی کا نام لکھ کے ترمیم کرنی ہے کہ جی فلاں کو یہ بنا دو، فلاں کو یہ بنا دو، تو میرا خیال ہے اس کے لیے ترمیم کی ضرورت تو نہیں ہے. اس کے لیے تو فارم 47 کافی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں درانی صاحب کہ آرمی چیف جو امریکہ کا دورہ کرنے گئے ہیں کتنا پاکستان کے لیے مفید ثابت ہو سکتا ہے اس امپورٹنٹ جنکچر پہ جب ہم کھڑے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے کہ ہمسایہ ملک سے ہمارے تعلقات کیسے ہیں، حال ہی میں ہم نے ایک جنگ لڑی ہے، اس کے بعد انٹرنل پالیٹکس بھی آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح سے سیاسی بحران کا شکار ہے. کتنا اہمیت کا حامل ہے یہ دورہ؟ دیکھیں جی، میں پہلی بات تو یہ سمجھتا ہوں کہ جو ماضی قریب میں جو انڈیا کے ساتھ ہمارا کانفلکٹ ہوا ہے اس میں ایک نئی کولیشن فارم، وہ تھی عوام کی اور پاکستان کی فورسز کی. اور آپ دیکھ لیں گے اس جنگ کے بعد ہی پاکستان کی سیاست کے اندر ایک تبدیلی آنی شروع، کیونکہ پاکستان کے عوام نے، خواہ وہ کسی پارٹی کی شکل میں ہو یا وہ پارٹی سے باہر ہو، مڈل کلاس اور جو لوور کلاس ہے، پاکستان کی پڑھی لکھی کلاس ہے، وہ اپنی کلاس فوج کے ساتھ مل کے کھڑی ہو گئی. اور انہوں نے انڈیا، کیا ہوا، وہی جو وی لاگرز جو چند دن پہلے تک غدار بنے ہوئے تھے، انہوں نے انڈیا کی دھجیاں اڑا دی. ٹھیک ہے، آپ کا میڈیا جس کے اوپر قدغن ہی قدغن لگائی جا رہی تھی، اس نے انڈیا کے میڈیا کو ناکوں چنے چبوا دی. تو یہ پاکستانی تھے نا. تو اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہر لیول کے اوپر یہ احساس پیدا ہوا ہے کہ پاکستان کے عوام اور پاکستان کے ادارے جو ہیں ان کا آپس کی قربت جو ہے وہ پاکستان کے فائدے میں. نمبر 2 یہ ہے کہ جہاں تک سوال ہے کہ آرمی چیف کا امریکہ جانا، دیکھیں امریکہ جو ہے اور چائنا ہے یہ اس وقت تو مطلب سیمی فل سپر پاورز ہیں اور طاقت کی علامتیں ہیں. اور دنیا کا جو اس وقت کا جو ملٹری اور جو پولیٹیکل اور اکنامک جو بیلنس ہے وہ ان ملکوں کے بیچ میں ہی گھوم پھر رہا ہے. اور ہر ملک جو ہے وہ چاہتا ہے کہ ان دونوں ممالک کے ساتھ ایک تعلق رکھے. اور صحیح. پاکستان کا تاریخی طور پہ پاکستان کے فارن آفس کو یہ اعزاز رہا ہے کہ انہوں نے امریکہ اور چائنا کو پہلی دفعہ آپس میں متعارف کرایا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ اب پاکستان کا یہ رول بن رہا ہے کہ پاکستان زیادہ بڑے پیمانے کے اوپر ایران سے لے کر، چائنا سے لے کر، امریکہ سے لے کر، مڈل ایسٹ اور ایون رشیا اور سینٹرل صحیح. ایشیا صحیح. کے درمیان ایک ایسا برج کا رول پلے کرے جو ٹھیک. ایک آگے دنیا کے امن میں ایک کردار ادا کرے. صحیح. میں آخر میں ایک چھوٹا سا سوال، 33 نکاتی یا 32 نکاتی ایجنڈا جو تحریک تحفظ آئین کا دیا گیا، آپ کیا سمجھتے ہیں کوئی ڈیفرنس کریٹ کر پائے گی یہ تحریک یا نہیں؟ دیکھیں ابھی اس تحریک کو اپنی جو بنیاد ہے اس میں وسعت پیدا کرنی چاہیے. ابھی اس کو ایک وہ تو بڑا اچھا ملا ہے میڈیا کی طرف سے رسپانس، اور اس کو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی اس کے متعلق کسی چیز کی نیگیٹیوٹی کریٹ نہیں کی گئی. تو ایک مثبت حکومتی رویوں کے مقابلے میں پورے میڈیا نے اور پوری تمام طاقتوں نے ان کو سپورٹ کیا، جس کی وجہ سے ان کا بہت. لیکن ابھی اس میں جو کانٹینٹ ہے اور جو پولیٹیکل ایسٹس ہیں اس کے، وہ ابھی بہت کم ہیں. اور ان کو اپنے پولیٹیکل ایسٹس کو بڑھانا چاہیے اور چاروں صوبوں سے جو پولیٹیکل فورسز ہیں ان کی ٹگیدرنیس بنانی چاہیے اور ایک کلیئرٹی آف ایکشن ہونا چاہیے. اور انہیں چاہیے کہ یہ عوام کے لیے پلانز بنائیں
बहुत मतलब किताबी चीजें नहीं, अमली जरूर ठीक, है। किताबी चीजें ना हो, अमली चीजें हो। मोहम्मद अली दुरानी साहब हमारे साथ मौजूद थे, अपनी राय का इजहार कर रहे थे। प्रोग्राम से ब्रेक लेते हैं। जनरल जाहिद महमूद हमें ज्वाइन करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद।